जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए एक इंतहाई मालूमाती वीलॉग लेके आया हूँ। तो आज की वीडियो में पाकिस्तान की हिस्ट्री के वो हक़ाइक़ छुपे हुए हैं, जिनको अक्सर लोग नहीं जानते। पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट और सियासतदानों के तल्लुकात कैसे रहे, वफ़ा और जफ़ा की ये कहानी किस तरह आगे बढ़ती रही, तो आज के व्लॉग में हम ये देखेंगे। अब सबसे पहले देखना ये है कि एस्टेब्लिशमेंट है क्या? एस्टेब्लिशमेंट किसी एक बंदे का नाम नहीं है। अगर मैं मुख्तसरन एस्टेब्लिशमेंट की तारीफ़ करूँ तो पाकिस्तान का आर्मी चीफ़, आईएसआई का सरबराह, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, एफआईए, नैब और पुलिस के आला अफसरान, ये एस्टेब्लिशमेंट हैं। तो देखते हैं कि वफा और जफा की कहानी किस तरह आगे बढ़ती है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और एस्टेब्लिशमेंट। 14 अगस्त 1947 को जब पाकिस्तान वजूद में आता है तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बन जाते हैं। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के गवर्नर जनरल बनने के साथ ही ठीक 2 महीने बाद इंडिया कश्मीर पर हमला कर देता है, और जब ये इत्तला कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना तक पहुंचती है तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फ़ौरन हुक्म जारी करते हैं उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल डगलस ग्रेसी को कि फ़ौरन कश्मीर पर हमला कर दो। लेकिन अफसोस कि जनरल डगलस ग्रेसी ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का हुक्म मानने से साफ इनकार कर दिया, और उसने हिंदुस्तान को कश्मीर पर कब्ज़ा करने के लिए पूरा मौका फराहम किया। इसके बाद आपको ये भी पता होगा कि जब ज़ियारत से कराची आपकी एम्बुलेंस आ रही थी, कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एम्बुलेंस आ रही थी, तो आपकी एम्बुलेंस में ईंधन जो एक वीराने में ख़त्म हो गया था। तो आप ये भी सोच सकते हैं कि ये किसका काम हो सकता है। तो कायदे-ए-आज़म की वफ़ात के बाद अब आते हैं, आगे चलते हैं, लियाकत अली ख़ान और एस्टेब्लिशमेंट। कायदे-ए-आज़म की वफ़ात के बाद खान लियाकत अली ख़ान पाकिस्तान के पहले वज़ीर-ए-आज़म बने, और ये ख़ानदानी नवाब थे और इंडिया से माइग्रेट होकर पाकिस्तान आए थे। इन्होंने बड़ी मेहनत से पाकिस्तान को आगे बढ़ाना शुरू किया, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट को ये गवारा ना हुआ, और 1951 में एक मेजर जनरल अकबर ख़ान ने आपकी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की। लेकिन इत्तेफ़ाक की बात है कि ये कोशिश नाकाम हो गई और तमाम ज़िम्मेदारान को गिरफ्तार कर लिया गया। तो इसके बाद 16 अक्टूबर 1951, 16 अक्टूबर 1951 को पाकिस्तान मुस्लिम लीग का रावलपिंडी लियाकत बाग में सालाना जलसा था। लियाकत अली ख़ान ने इस जलसे से खिताब करना था। लियाकत अली ख़ान पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म भी थे। तो जब जलसा शुरू हुआ तो लियाकत अली ख़ान तशरीफ़ लाए स्टेज पर, और उन्होंने सबसे पहले जो अल्फाज कहे वो थे बरादरान मिल्लत के। आपके मुंह से ये अल्फाज निकलने की देर थी कि एक शख्स जिसका नाम सैयद अकबर था, उसने पिस्टल से फायर करके आपको शहीद कर दिया। और सितम ये हुआ कि आपकी शहादत की तमाम निशानियां मिटाने के लिए, आपकी शहादत के सबूत ज़ाया करने के लिए साथ खड़े हुए एएसआई ने सैयद अकबर नामी शख्स को, जो कातिल था लियाकत अली ख़ान का, उसको भी गोली से उड़ा दिया। और यूं लियाकत अली ख़ान का कत्ल जो था वो तारीख का हिस्सा बन गया। इसके बाद एस्टेब्लिशमेंट ने
آپ کے قاتل کو تلاش کرنے کی بالکل کوشش نہیں کی، بلکہ ستم بالائے ستم کے لاہور ہائی کورٹ نے جب آپ کے قتل کی فائل طلب کی تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ لیاقت علی خان کے قتل کی فائل گم ہو گئی ہے۔ تو لیاقت علی خان وہ سیاستدان تھے، وہ آدمی تھے جب ان کی شہادت کے بعد ان کا قمیض اتروایا گیا یا شیروانی اتروائی گئی تو نیچے سے جو بنیان پہنی ہوئی تھی وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی تھی۔ تو اس طرح پاکستان کو ایک ہیرے سے محروم کر دیا گیا۔ اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے یہ کھیل کھیلا کہ انہوں نے ایک معذور شخص، معذور سے مراد یہ ہے کہ وہ زبان سے بول نہیں سکتا تھا، ملک غلام محمد، اس کو پاکستان کا گورنر جنرل بنا دیا۔ اس نے اپنی بات سمجھانے کے لیے ایک مترجم رکھا ہوا تھا۔ اس نے آتے ہی ایک وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین کو برطرف کر دیا۔ اب یہ دیکھیں، بظاہر تو گورنر جنرل برطرف کر رہا ہے لیکن اس کے پیچھے کوئی اور چھپا ہوا تھا۔ خواجہ ناظم الدین کو برطرف کرنے کے بعد پاکستان کا ایک سفیر تھا جو کہ امریکہ میں تعینات تھا، اس کا نام محمد علی بوگرا تھا۔ محمد علی بوگرا کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیا گیا، اور ایک سال بعد 1945 میں جو اسمبلی منتخب ہوئی تھی اس کو بھی توڑ دیا۔ اس کے بعد ایک اور گورنر جنرل منتخب ہوتا ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ ہیں جی سکندر مرزا۔ سکندر مرزا ایک ریٹائرڈ آرمی افسر تھے اور ان کا تعلق بھی مشرقی پاکستان ہی سے تھا۔ تو اسکندر مرزا نے جو تماشا پاکستان کے ساتھ کیا وہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ اسکندر مرزا نے ابراہیم اسماعیل چندریگر، حسین شہید سہروردی، محمد علی بوگرا اور چودھری محمد علی کو برطرف کیا۔ یہ کتنے وزیر اعظم بنتے ہیں؟ میرے حساب سے تو یہ تقریباً 6 بن جاتے ہیں۔ تو یہ 1951 سے لے کے 1958 تک 6 وزرائے اعظم کو برطرف کیا گیا، اور اس کے بعد اسکندر مرزا نے ملک فیروز خان نون کو، جن کا تعلق پنجاب سے تھا، وزیر اعظم بنا دیا۔ لیکن ان میں سے ایک وزیر اعظم چودھری محمد علی تھا، اس نے مشکل حالات میں بھی ایک آئین تشکیل دے دیا اور آئین نافذ ہونے والا تھا۔ تو ہونا کیا تھا کہ آئین کے تحت انتخابات ہونے تھے، انتخابات میں کام یہ خراب ہونا تھا کہ نہ تو گورنر جنرل اپنی اس اسمبلی سے توثیق کروا سکتا تھا اور نہ آرمی چیف کروا سکتا تھا۔ اسکندر مرزا نے ایک حاضر سروس آرمی چیف جنرل ایوب خان کو وزیر دفاع بھی بنا دیا۔ اب اس آئین کی وجہ سے اسکندر مرزا اور جنرل ایوب خان دونوں کو خطرہ تھا، تو اس لیے انہوں نے ایک انتہائی غیر معمولی قدم اٹھایا جو کہ پاکستان کے لیے مہلک ثابت ہوا۔ ہوتا یوں ہے کہ جنرل ایوب خان نے 7 اکتوبر 1958 کو اسکندر مرزا کی بھی چھٹی کرا دی اور سب کی چھٹی کرا کے پاکستان میں مارشل لا نافذ کر دیا اور 1956 کا آئین جو تھا اس کو منسوخ کر دیا۔ جی، اب جنرل ایوب خان
نے الیکشن بھی کروائے۔ الیکشن میں اس کا مقابلہ محترمہ فاطمہ جناح سے ہوا۔ یہ مقابلہ کس طرح ہوا، جنرل ایوب خان نے یہ مقابلہ کس طرح جیتا، یہ میں آپ کو اگلی قسط میں بتاؤں گا۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو 1947 سے لے کر 2023 تک پوری کی پوری ہسٹری بتاؤں گا کہ پاکستان کے ساتھ کیا کھلواڑ ہوتا رہا ہے۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ میرے پیج کو فالو کریں، لائک کمنٹ کریں اور پوسٹ کو شیئر کریں تاکہ یہ معلومات ایک عام پاکستانی تک بھی پہنچ سکیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔